बयान करो वहाब गज़ुल बिलाद इलल्लाह अस्वाबुहा अल्लाह ताला नजदीक दुनिया संदर सारी खुद ज्यादा नापसंदीद जायश तिम बाजार और एस्पेक्ट रहम इंशाअल्लाह ताला सुन फजल एस्पेक्ट रबन जो तस्तत जाय जमाल सुन तौफीक यस्तन दरबार शु महमूद जाय मगर इज्तिमा नजर मैंने मुसलमानों मस्जिद कुनत मस्जिद अंदर ईदहन ती शरफ बखुश अल्लाह ताला युनु तिमन अंदर अगर इस नजर दिमो इस्लाम इनके मस्जिद अंदर ज़िक्र मुसलमान ज़िक्र लोग ठीक है वो अगर इस नजर दिमो यहाँ तो शुक्र आमुद यत मस्जिद अंदर विंकनस खर बोझने यहाँ तो शुक्र आमुद खर बोझना होने यहाँ तो शुक्र आमुद हक बोझने यहाँ तो शुक्र आमुद हक इचकात बोझना होने ये मैं ज़िक्र समझना मस्जिद अंदर बेमा प्रेस बादल का याद है काम मस्जिद अंदर यो यहाँ तो बोझो खर यहाँ तो बोझना हो खर अगर ये चुसाने ज़हन नसंदा ये ख्याल ये इरादे है चीज़ मस्जिद को नदरामत ये इरादे है चीज़ मस्जिद नदरामत दिल को बयान इब्न हिब्बान के हाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस शरीफ करार हसन अल्लामा नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह अलैह बयान करो मन गदा इला मस्जिद गदा शारमी बोल मन सुबह के शायद मस्जिद ये सुबह इला मस्जिद कुनत बेस हदीस मुबारक सदर करो मन जा इला मस्जिद युसला मस्जिद कुनत युसला मस्जिद कुन हदीस मुबारक युस मस्जिद कुन मस्जिद अंदर हम तशरीफ कर्ज क्या उसुस ला युरीदु इल्ला अन यतअल्लम खैरन औ युअल्लिमा कोई इंतजार जोलाए तो सिर्फ ये या तो हिच बखर या तो हिचनाओ बखर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान उस मस्जिद को ना आगे मौजूद या तो हिच खर या तो हिचनाए खर इसके अल्लाह ताला करना था असमन शुन क्या सारी ये दमन परवरदिगार अक्स करना हज चनस रबस करो ज़ात पर परवरदिगार वातना उसरी तो रब्बुल आलमीन वाले वजन वाले वातना अहबाब अकारी वातना बार बार आमीन या रब्बुल आलमीन मगर इस मस्जिद अंदर ये खर हिजरत खर हिजना हमें शुरू करनी मकाम आता ये बशारत करना था कान लहू कअज्र हाज अमिस शो हज सवाब लेखन नामे अमाल ज़ात ज़ुल जलाल हज़रत अल्लाह हज सवाब से आपको हज सवाब बेगो ये होज हज करा हज करने पर सारी अरकान पूरा करना पाता चौहज सासन तमन्ना वाले को सुनिए हज करूँ तो वो परवरदिगार क्या चाहसन अगर कशीर पे खुश ज़िलच त्रेलच रॉकिश दसन वाजिस खारिज बे अहलो अयालती सफर सुतल को बयान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमुख्तित आतुम मिन अल-अज़ाब सफर शो अज़ाब के टुकड़ो अंदर आप टुकड़ा आखो चीज बर्दाश्त कर अरकान तिकरी बोला अन पर तमन्ना समन सुभाय कबूल रसूल तवे तो इतबास अमल करना बात के रब ज़ारा बार कर रब मन कर ये अमल वन बयोस ये अमल करनो वन तेजम कबूल पाके दरबा ये कम से इसे मालिक पुत्र गयो इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इल बैतुल्लाह को तामीर पद गए ग्रेड देवा रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम तविल तो इतबास अमल करा पदे रब्बुल आलमीन सिंदर बार ज़ार पार करो परवरदिगार ये चोन बंदे नौतवान कमजोर बद गोई अमल करा मैं कोरे कियाम मैं तोर माह रमजान सदर उदुस बरोज़ार मैं कर सदको खैरात बस इज्तिमा सदर मैं पर नमाज रब बशुस कमजोर नौतवान मैं तुझ में किस पार्ट इबादत कर
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहीह बुखारी के हवाले फरमाते हैं निअमतानि मज़कूरुन फीमा कसीरुम मिनन नास ज़नामत जो मेरी उम्मत योतिम यमन दुनिया तनदर अक्सर में उम्मती रोज़न गाट संदर यानी रोज़न दो खसदर यमन तक यमन दुनिया तन फायदा तो रोज़न गाट संदर الصحة والفراغ أقول صحة من الفراغ الصحة شو الله تعالى يقول إيش آخر إنسان الصحة كانت من كان عند الزايا كان من أمس فايدة شجوا إذا باخد تشوزي ورب العالمين أعطنا الجاسم بنيس غفشة بسادة أعطنا الجاسم بنيس غفشة بسادة كان بنو وقت زايا بنو دايم زايا تمن كان من عند تمن چیزن عند يمنا أمس فايدة شجوا गार्ड संदर हो जाएगा अक्सर मगर तो ये नजर नहीं क्या अक्सर गार्ड सेहत जो जिसको तो बुला ले मेरा अब सेहत संदर है कि कियाम करे अब सेहत संदर है कि शरीर तरीका मगर तौफीक इस कारण ये बात सेहत अपन बुरा वाला इस कारण आ रहा इस ये वक्त जो तो सल्लल्लाहु होता रहा नहीं क्या इल्म हासिल करना खातिर दीन से खिदमत करना खातिर किताब पढ़ना खातिर माशीना कर ये ना شيء عبادتس والبيوم تاتس كريكيز يوم أخشى بقيقس بدت بچي إنسان البزرگی شيوت بچي ربنا باركرا رابطس كيا بروزا رابطس بيدا مياو ماهي سيام بكراز ماهي سيام سندر روز داري مگر نشو سلطايا اور نشو سوسيا دون چیزا نظر گاڑ سندر روزا دوخ سندر روزا سيادة سندر كده وقت سندر تيش وقت تكرن برنزايا تويس أسلام كرن بيا لنس إن من علامة إعراض الله عن العبد أن يشغله بما لا ينفع مفهوم كرن بيا يلي طريقا شخص يشوف كمان كامل على بان مسرور خاوان بان مشكور خاوان ين كامل تنس فايدة زنجو के يشوف الله تعالى شعراز और मुसलमान से खूबी दिखा यह है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते من حسن اسلام المرء تركه ما لا يعني मुसलमान से खूबी क्या मुसलमान से खूबी का बयान रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावन एक मुसलमान से खूबी जो ये सुजी दिल कामिल तरक करन ये कामिल तमिस फायदे दे सुजी दिल कामिल रहा وانا اگر سوچوں کا مسلمان تمہیں کامل اندر مبتلا وہ مشری خوبی انشاءاللہ تعالی سے شعراز کریں ہمیشہ یوم آخرت کو متمشرہ توئی گسنا آخر انسان میون مسلمان تمہیں مجالس اندر روزو یہ مجالس اندر فائدہ دیں حاضر اگر چون کسی اجتماع اتنا شیب یون اتنا گھنٹے 2 گھنٹے 3 گھنٹے 3 گھنٹے بھی یہ 3 گھنٹے باسنے سے قیام کی تو دبیخ میں سے زندگی قیام تے کو تعریف فکر کی ہم 3 گھنٹے کیا چھوڑے نکل 1 گھنٹے کیا چھوڑے نکل تے بنو تم مجالس اندر رست بھی ہو یہ من مجالس اندر ذکر واسطہ اس میں سجود واریا گفشہ پسند ہے دبن والا سان کرنے کا سو والحس بکنے کا سو بھائی سیام اندر تو میرے ابے اتنا ازما آپ سوچ کچھ بھی سوچ سنا کہتا ہے کیوں دل اے معلوم نہ باشو نہیں تو کام کرتا ہے معلوم نہ باشو میں کام کرتا يا أصلا أردان غندم شوية هذا زكاة باشي بالمايسيا يا أصلا أردان غندم بعد أصلا كراك ديوان ربي زدني لما أردان غندم شوية دامن ربا ميري سيلمس كباركات سوين كبار ياسي أردان غندم شوية دفع ديلمس كبار كباركات أجمن طلب العلا سهل الله عليه يزبلن دي شوية طيب شو أحسن روزن بيدار روزن سوش روزن بيدار توي ما يسيام قرآن ربي كائنات كيا دو قليل دو رب كل طيب من قبول ما يسيام پروردگار كل عشوان قيام قبول يسيام القرى سكر القبول پروردگار ما يحضر كيا يدنا برد تم مجلس اختيار کرنے تمن
मजलिसन लम यज़कुरुल्लाह वलम युसल्लु अला नबिय्यिहिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यह शख्स तिस मजलिस अंदर रहे यथ मजलिस अंदर ना अल्लाह ताला सुन जिक्र यवन कर ना दुरूद यवन पढ़न बर ज़ात अक़दस मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ज़ चीज़ ना जिक्र यवन कर ना